वज़ीर सेहत हरीश राव ने कहा है कि कांग्रेस ने रियासत में 60 تا 70 बरस तक हुकूमत के दौरान मुसलमानों के लिए कुछ नहीं किया। उन्होंने पटन हल्के के तहत मुख्तलिफ देहातों के अखिलती बंधु और BC बंधु इस्तेफादा कुनिंदगान में कल्याण लक्ष्मी और शादी मुबारक के चेक्स तकसीम किए। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि कांग्रेस के कायदीन जब वोट देने की अपील करें तो उनसे पूछा जाए कि 60 साल में उन्होंने अवाम के लिए क्या किया है। वज़ीर मौसूफ ने कहा कि 70 साल में कांग्रेस ने गरीबों में इजाफा किया है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के 50 साल की हुकूमत में मुसलमान ऑटो ड्राइवर बने, पंक्चर की दुकान में काम करने वाले बने, क्लीनर बने, मौज फरोख्त करते हुए ज़िंदगी गुजारने का काम मुसलमानों ने किया। कांग्रेस के 50 साल के दौर में मुसलमानों के घरों में रोशनी नहीं आई, जबकि वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने अक़लियती तलबा के लिए 212 अक़लियती अक़ामती स्कूल्स कायम करते हुए अक़लियती बच्चों की अंग्रेज़ी मीडियम तालीम के ज़रिए उनको डॉक्टर्स और इंजीनियर्स बनाने का काम अंजाम दिया है। शहर में CWC के इजलास में शिरकत के लिए कांग्रेस की साबिक़ सदर सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी और दीगर कायदीन हैदराबाद पहुंचे। शमशाबाद एयरपोर्ट पर उनका सदर PCC रेवंत रेड्डी, AICC के सेक्रेटरी KC वेणुगोपाल, AICC के इंचार्ज मानिक राव ठाकरे और दीगर ने शानदार इस्तकबाल किया। इस मौके पर मरफा भी बजाया गया। शहर में आज से कांग्रेस वर्किंग कमेटी के 2 रोज़ा इजलास का आगाज़ हो रहा है। ताहम इस मौके पर अनोखे किस्म के पोस्टर्स मुख्तलिफ मुकामात पर लगाए गए हैं जो मरकज़ी तवज्जो बने हुए हैं। इन पोस्टर्स में लिखा गया है कि CWC यानी कांग्रेस वर्किंग कमेटी नहीं बल्कि करप्ट वर्किंग कमेटी है। कांग्रेस के कौमी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे, साबिक़ वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह, सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी और कांग्रेस वर्किंग कमेटी के तमाम 24 अरकान की तस्वीर लगाते हुए इनकी तस्वीर के नीचे घोटालों के नाम लिखे गए हैं। बंडलागुड़ा पुलिस स्टेशन के हुदूद में गणेश फेस्टिवल के सिलसिले में अमन कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में गणेश फेस्टिवल के दौरान पुलिस की जानिब से मुख्तलिफ तजावीज़ पेश की गई। गुज़िश्ता एक हफ्ते से बैन महकमे जाती इजलास भी मुनक़िद किए जा रहे हैं। मंडपों के ऑर्गेनाइजर से विसर्जन की रूट्स में मसाइल की निशानदेही की भी ख्वाहिश की गई है। BRS के रुकन क़ानून साज कौंसिल कविता ने ख़वातीन तहफ़्फ़ुज़ात बिल पर कांग्रेस के मौक़िफ़ की मज़म्मत की। उन्होंने बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि लोकसभा में कांग्रेस ने इस बिल को मंजूर क्यों नहीं किया। उन्होंने पूछा कि पार्लियामेंट के ख़ुसूसी इजलास के सिलसिले में वज़ीर आज़म मोदी को लिखे गए मकतूब में सोनिया गांधी ने इस बिल का जिक्र क्यों नहीं किया। वज़ीर आला चंद्रशेखर राव के नागर कर्नूल में आज होने वाले जलसे के सिलसिले में बड़े पैमाने पर BRS के कायदीन और कारकुनों की तादाद रवाना हुई। सिकंदराबाद पार्लिमानी हल्के में BRS के इंचार्ज तलसानी साई किरण यादव की क़यादत में जुलूस की शक्ल में मुख्तलिफ गाड़ियों में ये कायदीन और कारकुन रवाना हुए। रियासती वज़ीर अफ़ज़ाइश मवेशियाँ तलसानी श्रीनिवास यादव ने वेस्ट मारेटपल्ली में गाड़ियों की रैली को झंडी दिखाकर रवाना किया। TSPSC पेपर लीक मामले की समाअत नामपल्ली कोर्ट ने की। इस केस के 37 मुलज़िमीन अदालत में हाजिर हुए। प्रवीण राजशेखर, रेणुका डाकिया नायक, राजेश्वर के बशमूल दीगर मुलज़िमीन को अदालत में पेश किया गया। गुज़िश्ता माह इस मामले में SIT अहदेदारों ने इब्तदाई चार्जशीट दाखिल की थी जिसमें 37 मुलज़िमीन का नाम शामिल है। इस मामले में अब तक 105 मुलज़िमीन को गिरफ्तार किया गया।
मेयर GHMC गदवाल विजय लक्ष्मी ने विनायक चतुर्थी के सिलसिले में बंजारा हिल्स में वाक़ जलगम वेंगलराव पार्क में कमिश्नर GHMC रोनाल्ड रॉस के साथ गणेश की मिट्टी की मूर्तियां तकसीम की। माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए GHMC के ज़ेर तमाम हफ्ता और इतवार को 2 दिन मिट्टी के गणेश की मूर्तियों की मुफ्त तकसीम की जा रही है। इस मौके पर मेयर ने पार्क में जारी मुख्तलिफ कामों का भी मुआयना किया। यूनाइटेड मुस्लिम फोरम ने मुल्क में मीडिया की जानिब से मुसलमानों की शबी को मुसलसल बिगाड़ कर पेश करने की कोशिशों की मजम्मत करते हुए इन कोशिशों के जवाब में मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हकीकी पैगाम को अवामुन्नास बिलखुसूस दीगर बरादरान वतन के रूबरू पेश करने का मशवरा दिया। फोरम ने मुसलमानों पर जोर दिया कि वो मसाजिद को अपनी ज़िंदगी का महवर और मरकज़ बनाएं। मसाजिद को सिर्फ 5 वक्ता नमाज़ों तक महदूद रखने के बजाय मसाजिद को तालीम व तरबियत और फलाह व बहबूद के मराकज़ में तब्दील करें। यूनाइटेड मुस्लिम फोरम का एक इजलास मीडिया प्लस ऑडिटोरियम में फोरम के सदर मौलाना मुफ्ती सैयद सादिक मुहिउद्दीन फ़हीम की सदारत में मुनक़्क़िद किया गया। इस इजलास में कहा गया कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के मसले पर मुसलमानों को मुश्तइल करने की कोशिश की गई, लेकिन मसलिहत इख्तियार करने की वजह से मुखालिफिन नाकाम हो गए। मुल्क भर में लॉ कमीशन को तकरीबन 75 लाख नुमाइंदगियाँ मौसूल हुई। इनमें से कुल हिंद मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के ज़रिए और हवाले से तकरीबन 51 लाख नुमाइंदगियाँ लॉ कमीशन को रवाना की गई। MRPS के सरबराह मंदा कृष्णा मादिगा ने मुतालबा किया कि पार्लियामेंट के खुसूसी इजलास में SC जुमराबंदी का बिल पेश किया जाए। उन्होंने सिकंदराबाद पारसी गुट्टा चौराहे पर मुनक़्क़िदा एक जलसे से खिताब करते हुए कहा कि कांग्रेस ने इस बिल को उस वक्त मंजूर नहीं किया था जब वो बरसर इख्तिदार थी। उन्होंने कहा कि अब कांग्रेस को चाहिए कि वो इस बिल की तायीद करे। उन्होंने कहा कि इस मसले पर 18 ta 22 सितंबर चलो दहली प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया जाएगा और तहरीक में शिद्दत पैदा की जाएगी। विकाराबाद ज़िले के परगी टाउन में मुदीराज तबके की जानिब से बड़े पैमाने पर रैली निकाली गई। इस रैली में मुदीराज तबके के कई कायदीन और कारकुनों की बड़ी तादाद ने हिस्सा लिया। उन्होंने कहा कि रियासत में 70 लाख मुदीराज में से 15% को टिकट दिया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि कांग्रेस, BRS और दीगर जमातों को चाहिए कि वो मुदीराज तबके को नज़रअंदाज ना करे और आने वाले असम्बली इंतखाबात में इस तबके से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को टिकट दिया जाए। साबिक़ रियासती वज़ीर तुम्बला नागेश्वर राव ने रियासत की हुक्मरान जमात BRS से इस्तीफ़ा दे दिया है। ये एक खुला राज है कि वो इब्तिदा में BJP में शमूलियत पर गौर कर रहे थे, ताहम कांग्रेस के अहम कायदीन जैसे रेवंत रेड्डी, भट्टी विक्रमार्का, मानिक राव ठाकरे और दीगर के साथ हुई बातचीत के बाद उन्होंने कांग्रेस में शमूलियत का फैसला किया है। इस सिलसिले में उन्होंने रजामंदी जाहिर कर दी है और अपना मकतूब इस्तीफ़ा रवाना कर दिया है। NFIR के जनरल सेक्रेटरी राघवैया ने कहा है कि नए पेंशन सिस्टम को मनसूख करते हुए पुराने पेंशन के निज़ाम को नाफिज किया जाए। उन्होंने कहा कि मरकज़ी हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि वो रेलवे में काम करने वाले मुलाजिमीन की समाजी तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए इक़दाम करे। साथ ही नए पेंशन सिस्टम को उनके मफाद में मनसूख करते हुए पुराने पेंशन सिस्टम को लागू किया जाए। अगर पुराना पेंशन सिस्टम लागू ना किया गया तो रेलवे में काम करने वाले मुलाजिमीन के समाजी तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के इक़दाम किए जाएँ।
یاقوت پورہ شوکت جنگ دیوڑی علاقے میں کاٹن کے گودام میں بڑے پیمانے پر آگ لگ گئی۔ یہ واقعہ کل شب پیش ہے، جس میں گودام میں رکھا سامان اور گودام کی عمارت جل کر مکمل طور پر خاکستر ہو گئی۔ مقامی افراد کی اطلاع کے ساتھ ہی 4 فائر بریگیڈز نے وہاں پہنچ کر کافی جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پایا۔ آگ کے ساتھ کثیف دھواں بھی تھا۔ اس واقعے میں کسی کے جھلسنے یا پھر کسی کی موت کی اطلاع نہیں ملی ہے۔ پولیس نے گانجے کی خرید و فروخت کرنے والے ایک جوڑے کو گرفتار کر لیا۔ ٹاسک فورس ساؤتھ زون کی ٹیم نے اس جوڑے کو گرفتار کر لیا، جن کی شناخت منیشا دیوی اور اس کے شوہر اروند سنگھ کے طور پر کی گئی ہے۔ یہ دونوں کرانے کی دکان چلایا کرتے تھے۔ دھول پیٹ کے ہنومان مندر کے قریب یہ لوگ مقیم تھے اور گانجے کی خرید و فروخت کیا کرتے تھے۔ پولیس نے ان کے قبضے سے گانجے کو ضبط کر لیا اور مزید کارروائی کے لیے ان کو شاہ عنایت گنج پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ پی وی این آر وے پر منی وین بے قابو ہو کر الٹ گئی۔ ذرائع کے مطابق یہ وین پلر نمبر 148 کے قریب الٹ گئی کیونکہ ڈرائیور نے اس کا توازن کھو دیا۔ قبل ازیں اس وین کے بے قابو ہونے کے نتیجے میں یہ گاڑی سڑک پر جانے والی دیگر 5 کاروں سے ٹکرا گئی۔ اس حادثے میں بعض افراد معمولی طور پر زخمی ہو گئے اور پی وی این آر ایکسپریس وے پر بڑے پیمانے پر ٹریفک جام ہو گئی۔ مرکزی حکومت نے راہل نوین کو انچارج ڈائریکٹر انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ مقرر کیا ہے۔ مرکز نے اس سلسلے میں جاری کردہ احکام میں کہا کہ راہل نوین کو انچارج ڈائریکٹر ای ڈی مقرر کیا گیا ہے۔ احکام میں کہا گیا ہے کہ معمول کے ڈائریکٹر کے نام کے اعلان تک وہ اس عہدے پر برقرار رہیں گے یا پھر تاحکم ثانی ان کو اس عہدے پر برقرار رکھا جائے گا۔ بی آر ایس کے کارگزار صدر و وزیر آئی ٹی کے تارک راما راؤ نے حیدرآباد میں سی ڈبلیو سی اجلاس پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کانگریس کے لیڈرز بی آر ایس کو ہرانے کے لیے حیدرآباد آئے ہیں۔ آئی ٹی منسٹر کے تارک راما راؤ نے حیدرآباد میں کانگریس ورکنگ کمیٹی کے اجلاس کے تناظر میں کہا کہ کرناٹک کے چند وزراء حیدرآباد میں موجود ہیں اور وہ ہمیں ہرانے کے لیے یہاں آئے ہیں، لیکن فکر کی کوئی بات نہیں ہے۔ کرناٹک کے وزراء کی آمد پر طنز کرتے ہوئے کے ٹی آر نے یہ بھی کہا کہ وہ فضلے کو توانائی میں کیسے تبدیل کیا جائے اور عمارت کی تعمیر کے لیے اجازت کیسے حاصل کی جائے، یہ جاننے کے لیے آئے ہیں۔ کے ٹی آر نے کہا کہ یو پی سے بھی ایک ٹیم یہ سب سیکھنے کے لیے آئی تھی۔ انہوں نے ریاست مہاراشٹر کے چیف منسٹر ایک ناتھ شندے پر ٹی ایس بی پاس کو لاگو کرنے پر زور دیتے ہوئے کہا کہ اگر وہ ایسا نہیں کرتے ہیں تو بی آر ایس آ کر مہاراشٹر میں ٹی ایس بی پاس نافذ کرے گی۔ مرکزی حکومت کا نعرہ سب کا ساتھ سب کا وکاس پر طنز کرتے ہوئے آئی ٹی منسٹر نے کہا کہ وہ صرف کہتے ہیں لیکن کرتے نہیں ہیں۔ مرکزی میلاد جلوس کمیٹی حیدرآباد کے ایک وفد نے شہر حیدرآباد پولیس کمشنر سی وی آنند سے ملاقات کی اور حیدرآباد میں منعقد مرکزی میلاد جلوس کے لیے نمائندگی کی۔ مرکزی میلاد جلوس کمیٹی حیدرآباد کی جانب سے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر مرکزی میلاد جلوس نکالنے کا فیصلہ کیا گیا ہے اور جلد ہی تاریخ کا اعلان کر دیا جائے گا۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے نامپلی رکن اسمبلی جعفر حسین معراج کاروان رکن اسمبلی کوثر محی الدین کی قیادت میں مرکزی میلاد جلوس کمیٹی حیدرآباد کے ایک وفد نے کمانڈ کنٹرول سینٹر میں شہر حیدرآباد پولیس کمشنر سی وی آنند سے ملاقات کی اور جلوس کے انعقاد کے لیے ایک درخواست پیش کی۔ جلوس کے کامیاب انعقاد کے لیے مختلف امور پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا۔ سی پی حیدرآباد سے ملاقات کرنے والے وفد میں اے آئی ایم آئی ایم نامپلی ایم ایل اے جعفر حسین معراج، اے آئی ایم آئی ایم کاروان ایم ایل اے کوثر محی الدین، ساؤتھ زون ڈی سی پی سائی چیتنیا، مولانا سید شیخ احمد قادری شتاری کامل پاشا، صدر مرکزی میلاد جلوس کمیٹی مولانا سید خادر محی الدین قادری جنید پاشا، معتمد مولانا حافظ محمد مظفر حسین بندہ نوازی، کنوینر مولانا سید آل رسول قادری المصوی حسنین پاشا، جوائنٹ کنوینر مولانا سید سیف اللہ
हुसैनी बाकरी, सैफ पाशा, मौलाना सैयद अहमद अल हुसैनी, सईद कादरी, मौलाना शुजाउद्दीन इफ्तिखारी, मौलाना सैयद नदीमुल्लाह हुसैनी के अलावा मौलाना सैयद लियाकत हुसैन रिजवी शामिल थे। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी ने 17 सितंबर को यौम कौमी यकजहती के मौके पर निकाली जाने वाली तिरंगा रैली और जलसे आम को अवाम की पजीराई और तायद हासिल होने की उम्मीद जताई है। AIMIM सरबराह बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से 17 सितंबर को यौम कौमी यकजहती मनाया जा रहा है और गुज़िश्ता साल की तरह इस साल भी तिरंगा रैली और अवामी जलसे को अवाम की जानिब से ताउन हासिल होगा और दोनों प्रोग्राम कामयाब होंगे। मुल्क में दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफे पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की खामोशी पर सवाल उठाते हुए बेस्ट ओवैसी ने कहा कि मुल्क के फौजियों की शहादत होने के बावजूद भी वज़ीर आज़म खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। उन्होंने खुसूसी पार्लिमानी सेशन पर भी मजलिस के मौक़िफ़ को वाज़ेह किया है। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी ने शहरियान हैदराबाद से मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और गणेश जुलूस एक ही दिन मनाए जाने के तनाजुर में शहर में अमन बरकरार रखने की अपील की है। अकबरुद्दीन ओवैसी ने एक पैगाम जारी करते हुए कहा कि 28 सितंबर को मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और गणेश जुलूस एक ही दिन मनाए जा रहे हैं। कुछ लोग शहर की अमन अमान में खलल डालने की कोशिशें कर रहे हैं। उन्होंने अवाम बिलखुसूस नौजवान तबके से अमन को बरकरार रखने और शहर की पुरअमन फिजा को मकदर करने की कोशिशें करने वालों की कोशिशों को नाकाम बनाने की पुरजोर अपील की है। AIMIM नामपल्ली MLA जाफर हुसैन मिराज ने नारायण नगर चौराहे पर सीवरेज लाइन का मुआयना किया। बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर नामपल्ली MLA जाफर हुसैन मिराज ने नारायण नगर चौराहे पर सीवरेज लाइन का मुआयना किया। वाज़ेह है कि मसरूफ तरीन सड़क पर सीवरेज का पानी मुसलसिल बहने की वजह से रिहायशियों और राहगीरों को मुश्किलात पेश आ रही थी। मुतासर अफराद की शिकायत पर MLA जाफर हुसैन मिराज ने नारायण नगर चौराहे का दौरा किया और ओहदेदारों को ड्रेनेज लाइन तब्दील करने और जल्द अज जल्द शहरियों को राहत पहुंचाने की हिदायत जारी की। इस मौके पर उनके हमरा मेहदीपट्टनम कॉरपोरेटर मोहम्मद माजिद हुसैन, नारायण नगर कॉरपोरेटर मोहम्मद नसीरुद्दीन, अजमीरा कृष्णा, डायरेक्टर ऑपरेशंस HMWS&SB के अलावा दीगर ओहदेदार भी मौजूद थे। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के नामपल्ली MLA जाफर हुसैन मिराज ने शादी मुबारक और कल्याण लक्ष्मी स्कीम के इस्तेफादा कुनंदगान में चेक्स की तकसीम अमल में लाई है। बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर नामपल्ली MLA जाफर हुसैन मिराज ने पार्टी के दफ्तर दारुसलाम में अपने हल्के के 74 अफराद में शादी मुबारक और कल्याण लक्ष्मी स्कीम के चेक्स तकसीम किए। तकसीमशुदा चेक्स की मालियत 74,08,584 रुपये है। चेक तकसीम प्रोग्राम में कॉरपोरेटर्स मोहम्मद माजिद हुसैन, आरिफ रिजवान, जफर खान, डॉक्टर शेख मोहम्मद कासिम, मोहम्मद वसीम के अलावा पार्टी के सीनियर लीडर्स और कारकुनान ने भी हिस्सा लिया। अमजदुल्ला खान, तर्जुमान मजलिस बचाओ तहरीक ने भारतीय जनता पार्टी पर 17 सितंबर को यौम आज़ादी मनाकर हैदराबाद की तारीख को मज़क़ करने की कोशिश का इल्ज़ाम लगाया है।
एमबीटी रहनुमा अमरुदुल्लाह खान खालिद ने एक बयान जारी करते हुए 17 सितंबर को बीजेपी के ज़ेर एहतमाम यौम आज़ादी मनाने की मजम्मत की और कहा कि बीजेपी हैदराबाद की तारीख को मसख़ करने की कोशिश कर रही है। दूसरी जानिब बीआरएस और एआईएमआईएम की जानिब से यौम कौमी यकजहती मनाने पर भी एमबीटी रहनुमा ने एतराज़ जताया। उन्होंने बीजेपी, बीआरएस और एआईएमआईएम की जानिब से 17 सितंबर को कौमी यकजहती दिन के तौर पर मनाने के इक़दाम को गहरी तशवीश का बास करार देते हुए कहा कि ये जमातें हैदराबाद की तारीख़ी हक़ाइक़ को तोड़ मरोड़ कर पेश कर रही हैं, शहर की हम आहंगी को भी खतरे में डाल रही हैं। अमरुदुल्लाह खान ने कहा कि हैदराबाद समेत दक्कन का खित्ता हज़ारों सालों से बर्र-ए-सग़ीर पाक व हिंद के तारीख़ी ताने बाने से जुड़ा हुआ है। ये हमेशा से बर्र-ए-सग़ीर की तारीख़ का अटूट हिस्सा रहा है। सियासी हुदूद और हुक्मरानों की तब्दीलियाँ होती रही हैं, लेकिन इस ज़मीन पर हुकूमत करने वाला हर हुक्मरान हिंदुस्तान में पैदा हुआ और पला बड़ा है। उन्होंने बीआरएस और एआईएमआईएम की जानिब से बीजेपी के मौक़िफ़ की तायीद करने की मजम्मत करते हुए कहा कि सियासी जमातें आने वाले असम्बली इंतखाबात के पेश नज़र फ़िरक़ावाराना जज्बात भड़काने की कोशिश कर रही हैं। एमबीटी कायद ने सियासी जमातों पर जोर दिया है कि वो अपने मफाद के लिए तारीख़ को तोड़ मरोड़ कर पेश करने से गुरेज करें। मरकजी वजीर जी किशन रेड्डी ने सिकंदराबाद परेड ग्राउंड में लिबरेशन डे की तक़रीबात के इंतजामात का मुआयना किया। आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत 17 सितंबर को हैदराबाद लिबरेशन डे प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया जा रहा है। वज़ीर दाखिला अमित शाह परचम कुशाई करेंगे, अफ़वाज की सलामी लेंगे। तेलंगाना बीजेपी सदर व मरकजी वजीर जी किशन रेड्डी ने सिकंदराबाद परेड ग्राउंड में लिबरेशन डे तक़रीबात के इंतजामात का जायज़ा लिया। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता साल भी आज़ादी का अमृत महोत्सव के हिस्से के तौर पर लिबरेशन डे मनाया गया था और इस साल भी मरकजी हुकूमत की सरपरस्ती में तमाम वज़ारतों के तालमेल के साथ लिबरेशन डे मनाया जा रहा है। बीआरएस पार्टी की जानिब से पालेरू हलके से टिकट न देने से नाराज तुमला नागेश्वर राव ने बीआरएस से इस्तीफा देते हुए कांग्रेस पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली है। नागेश्वर राव खम्मम जिले के पालेरू हलके से पार्टी टिकट यानी बीआरएस के टिकट के ख्वाहिशमंद थे, ताहम उनके बजाय केसीआर ने 115 पार्टी उम्मीदवारों के नाम में उनका नाम शामिल नहीं किया और उनकी जगह उस हलके से उपेंद्र रेड्डी को उम्मीदवार बना दिया। इस बात को लेकर नाराज तुमला नागेश्वर राव ने बीआरएस पार्टी से अपना इस्तीफा दे दिया है और हैदराबाद के एक होटल में सीडब्ल्यूसी के इजलास से कुछ देर पहले हफ्ते के रोज उन्होंने कांग्रेस के सीनियर रहनुमा सोनिया गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे की मौजूदगी में कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार कर ली। कांग्रेस रहनुमा पवन खेरा ने अपोजिशन इंडिया इत्तेहाद के टीवी न्यूज़ चैनल्स और एंकर्स के बाइकॉट के ऐलान पर वजाहत पेश करते हुए कहा कि हम मुआशरे में नफरत फैलाने वाले किसी भी शख्स या इदारे के साथ ताउन नहीं करेंगे। अपोजिशन इंडिया इत्तेहाद की जानिब से मुआशरे में नफरत फैलाने वाले और इश्तियाल अंगेज़ी फैलाने वाले कई टीवी न्यूज़ चैनल्स और एंकर्स के बाइकाट का ऐलान किया गया है। कांग्रेस कायद पवन खेरा ने इस सिलसिले में वजाहत पेश करते हुए कहा है कि हमने किसी पर पाबंदी नहीं लगाई है, बाइकाट नहीं किया है और ना ही ब्लैक लिस्ट किया है। ये एक अदम ताउन की तहरीक है। मुआशरे में नफरत फैलाने वाले किसी के साथ भी ताउन नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कि वो हमारे दुश्मन नहीं है, कोई भी चीज़ मुस्तकिल नहीं है। अगर कल उन्हें ये एहसास हो जाता है कि वो जो कर रहे थे वो हिंदुस्तान के लिए अच्छा नहीं है तो फिर अपोजिशन इत्तेहाद के रहनुमा दोबारा उनके शोज़ में जाना शुरू कर देंगे।
ریاست کیرالہ میں نیپا وائرس کے کیسز میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ انڈین کونسل آف میڈیکل ریسرچ نے خبردار کیا ہے کہ نیپا وائرس کورونا کی وبا سے زیادہ خطرناک ہے۔ ICMR کے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر راجیو بہل نے کہا ہے کہ کووڈ کے کیسز میں اموات کی شرح صرف 2 یا 3% رہی تھی، لیکن نیپا وائرس میں یہ شرح 40 تا 70% تک ہو سکتی ہے۔ انہوں نے کیرالہ میں نیپا کے کیسز کیوں بڑھ رہے ہیں، اس بات کا فوری پتہ نہ چلنے پر تشویش کا اظہار کیا۔ دریاسنا ریاست کیرالہ کے کوزیکوڈ میں اس وائرس کا زیادہ اثر دیکھا جا رہا ہے اور سرکاری مشنری چوکس ہو گئی ہے۔ ضلع کے 7 گاؤں کنٹونمنٹ زون قرار دیے گئے ہیں۔ وائرس پر قابو پانے کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ بینکس، اسکولز اور دیگر دفاتر کے لیے تعطیلات کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ عالمی ادارہ صحت نے کہا ہے کہ کسی بھی شخص کے اس وائرس سے متاثر ہونے کے بعد اس کی علامات قریب 4 یا 15 دنوں میں ظاہر ہوتی ہیں۔ متاثر ہونے والے افراد میں بخار، سر درد، کھانسی اور سانس لینے میں تکلیف کے علاوہ تھکاوٹ جیسی علامات پائی جاتی ہیں اور متاثر ہونے والوں میں سے تقریباً 75% کے بچنے کے امکانات کم ہوتے ہیں۔ ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ نیپا وائرس کا کوئی خاص علاج یا دوا نہیں ہے، تاہم اس سے محفوظ رہنے کے لیے ماسک پہننا، ہاتھ دھونا اور اپنے آس پاس کے ماحول کو صاف ستھرا رکھنا ضروری ہے۔ پرانے شہر کے ایک مکین نے 100% سبسڈی لون کے لیے درخواست داخل کرنے کے باوجود بھی قرض فراہم نہ کیے جانے پر وزیر اعلیٰ KCR اور صدر مجلس بیسٹ اسد الدین اویسی سے انہیں بھی قرض فراہم کرنے کی پرزور اپیل کی ہے۔ محمد عزیز، جو وٹاپلی کے رہنے والے ہیں، پیشے سے آٹو ڈرائیور ہے، میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ریاستی حکومت اور TSMFC کی جانب سے قرض جات فراہم کیے جا رہے ہیں۔ قرض کے حصول کے لیے درخواست بھی داخل کی گئی تھی، لیکن انہیں لون نہیں دیا گیا۔ ان کا کہنا ہے کہ غریب اور مستحق افراد اس اسکیم سے محروم ہیں اور لون کے لیے درخواست داخل کرنے کے لیے حج ہاؤس آنے پر عہدیداران کی جانب سے تعاون نہیں کیا جا رہا ہے اور متعلقہ رکن اسمبلی کی دستخط حاصل کرنے کو کہا جا رہا ہے۔ عزیز کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ KCR، ان کے فرزند KTR، صدر مجلس بیسٹ اسد الدین اویسی اور قائد مقننہ اکبر الدین اویسی کی جانب سے عوام بالخصوص مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں وہ قابل ستائش ہیں۔ انہوں نے کہا کہ BRS حکومت اور مجلس پارٹی جو عوامی خدمات انجام دے رہی ہے وہ سارا ہندوستان دیکھ رہا ہے۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ KCR اور صدر مجلس بیسٹ اویسی سے ان کی درخواست پر غور کرنے اور انہیں بھی سبسڈی لون فراہم کرنے کی پرزور اپیل کی ہے۔ آواز تنظیم کی جانب سے حج ہاؤس نامپلی میں احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے حکومت تلنگانہ سے درخواست گزاروں کو سبسڈی لون جلد از جلد فراہم کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ حکومت تلنگانہ کی جانب سے اقلیتی مالیاتی کارپوریشن کے زیر اہتمام اقلیتوں کو 100% سبسڈی لون فراہم کیے جا رہے ہیں۔ پہلے مرحلے کے تحت درخواست گزاروں کو مالی امداد کے چیک دیے جا چکے ہیں، لیکن ماباقی درخواست گزار قرض جات کی فراہمی کے منتظر ہیں۔ آواز تنظیم کے ریاستی سیکریٹری محمد عباس کی زیر نگرانی حج ہاؤس نامپلی پر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا اور حکومت سے درخواست گزاروں کو جلد از جلد مالی امداد فراہم کرنے کی مانگ کی گئی۔ احتجاج میں آواز تنظیم کے سٹی سیکریٹری عبدالستار و دیگر اراکین نے حصہ لیا۔ پولیس نے مظاہرین کو گرفتار کرتے ہوئے ایبٹس پولیس اسٹیشن منتقل کر دیا۔ شمشاباد کے احمد نگر علاقے میں کتوں کے حملے میں 4 سالہ لڑکا شدید زخمی ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق شمشاباد کے مختلف علاقوں میں کتے کم سن بچوں کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ احمد نگر علاقے میں ایک 4 سالہ لڑکے پر کتوں نے حملہ کرتے ہوئے اسے شدید زخمی کر دیا۔ زخمی لڑکے کے
والد نے حکام پر لاپرواہی برتنے کا الزام لگایا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ شمشاباد کے احمد نگر، قاضی گلی، سعادت نگر اور مختہ بہادر علی میں کتوں کے کاٹنے کے واقعات پیش آ چکے ہیں۔ ان علاقوں کے لوگوں کا کہنا ہے کہ کئی مرتبہ محکمہ بلدیہ سے شکایت کی گئی ہے کہ علاقے میں آوارہ کتوں کی کثرت ہے، اس کے باوجود بھی کوئی کارروائی نہیں کی گئی ہے اور بلدیہ کی لاپرواہی کے نتیجے میں 5 کم سن بچوں کو کتوں نے اپنا نشانہ بنایا ہے۔ نیلوفر اسپتال سے لاپتہ 6 ماہ کے فیصل کا کوئی سراغ نہیں مل پایا ہے۔ والدین نے لاپتہ بیٹے کو جلد از جلد ڈھونڈ نکالنے کی پولیس اور حکمران جماعت سے اپیل کی ہے۔ حیدرآباد کے نامور اسپتالوں میں شمار کیے جانے والے نیلوفر اسپتال سے ایک 6 مہینے کے لڑکے کے اغوا کا واقعہ پیش آیا ہے۔ 3 دن گزرنے کے باوجود بھی پولیس اغوا کرنے والی خاتون کو پکڑنے میں اور لڑکے کو بازیاب کرنے میں ناکام ثابت ہوئی ہے۔ بڑے بیٹے کے علاج کے لیے اسپتال آنے والی خاتون کا چھوٹے بیٹے فیصل کا اغوا ہو جانے پر رو رو کر برا حال ہے۔ واضح ہے کہ اسپتال میں CCTV کیمرے لگے ہوئے ہیں اور اس کے باوجود بھی شیرخوار بچہ چوری کر لیا گیا ہے۔ اسپتال انتظامیہ کی لاپرواہی علاج کے لیے آنے والے مریضوں کے لیے تشویش کا باعث ہے۔ گمشدہ فیصل کے والدین نے محکمہ پولیس اور حکومت تلنگانہ سے اپیل کی ہے کہ وہ ان کے بیٹے کو جلد از جلد ڈھونڈیں۔ راجندر نگر پولیس حدود میں 2 نوجوانوں پر کچھ افراد نے جان لیوا حملہ کرتے ہوئے انہیں شدید سے زخمی کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق راجندر نگر پولیس حدود کے 4th ویو کالونی کے رہنے والے فراز اور مخدوم پر 10 تا 12 افراد پر مشتمل گروہ نے جان لیوا حملہ کرتے ہوئے انہیں شدید زخمی کر دیا ہے۔ زخمی لڑکوں کو علاج کے لیے قریبی اسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ زخمی لڑکوں کے افراد خاندان کا کہنا ہے کہ حملے میں شاہد 13 اور ان کے بیٹے ملوث ہیں۔ انہوں نے پولیس پر حملہ کو بچانے کا الزام لگایا اور بنا کسی وجہ کے دونوں لڑکوں پر حملہ کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کا مطالبہ کیا۔ حیدرآباد بالخصوص پرانے شہر میں ٹریفک پولیس کی ڈرنک اینڈ ڈرائیو مہم کے دوران گاڑیاں ضبط کرنے پر ایک شہری نے شدید اعتراض کیا ہے۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے شراب پی کر گاڑیاں چلانے والوں کے خلاف کارروائی کا سلسلہ جاری ہے۔ پرانے شہر میں ڈرنک اینڈ ڈرائیو مہم کے دوران ایک شخص نے پولیس کی جانب سے اس کے ساتھ زبردستی کرنے اور ہراساں کرنے کا الزام لگایا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے اس شخص نے بتایا کہ پیدل چلنے والے افراد کو بھی پولیس اہلکاروں کی جانب سے روکا جا رہا ہے اور ڈرنک اینڈ ڈرائیو مہم کے تحت ان کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے۔ پولیس کی ہراسانی کا شکار شخص نے الزام لگایا ہے کہ ٹریفک پولیس غیر ضروری طور پر عوام کو ہراساں کر رہی ہے۔ نوزون ٹاسک فورس ٹیم اور مارکیٹ پولیس نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے شادی کرنے کے بہانے بھولی بھالی خواتین کو دھوکہ دینے والے ایک نائجیریائی باشندے کو گرفتار کر لیا ہے۔ نوزون DCP چندنا دیپتی نے میڈیا کو بتایا کہ نائجیریا کے لاگوس سے ممبئی آنے والا ایلیکس اپنے دوستوں کی مدد سے غیر شادی شدہ خواتین کو شادی کرنے کا جھانسا دے کر ان سے لاکھوں روپے اینٹ رہا تھا۔ DCP کے مطابق ملزم ایلیکس نے ایک لڑکی سے لاکھوں روپے وصول کیے لیکن اس سے شادی نہیں کی اور وہ اسے مزید رقم کے لیے ہراساں کر رہا تھا۔ متاثرہ کی شکایت پر پولیس نے ایلیکس کو گرفتار کر لیا ہے اور اس کے قبضے سے 5 موبائل فون، ایک کار و دیگر اشیاء ضبط کر لی ہیں۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر ایکسپیرینسڈ آرتھوپیڈک سرجن، بون فریکچر، جوائنٹ ریپلیسمنٹ، ہپ ریپلیسمنٹ اور اسپائن سرجری کامیابی سے انجام دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ نیورو سرجری، کارڈیالوجی،
गैनाकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद